सैयदा तैयबा ताहिरा आबिदा जाहिदा सैयदा कायनात सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रदियल्लाहु ताला अन्हा हुजूर अलैहिस्सलाम के साहबजादी है और आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदा कायनात से बड़ी मोहब्बत करते। आप सैयदना अली करमल्लाहु वजहल करीम के निकाह में दी गई थी हसनैन करीमैन के अम्मी जान है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवान हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सैयदा फातिमा से एक दफा कहा था, अंती अव्वलु अहली लहुक़न बी, मेरे घर वालों में मेरे विसाल के बाद सबसे पहले तुम मुझसे आकर मिलो। यानी आक़ा करीम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहले जो इस दुनिया से कुछ कर जाएंगी वो सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया। आक़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी विसाल के बाद सैयदा कायनात को किसी ने मुस्कुराते नहीं देखा सिवाय एक दफा। आप हुजूर अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद इतनी गमगीन हो गई थी कि आपने हुजूर अलैहिस्सलाम के विसाल के बाद सिर्फ एक दफा मुस्कुराया, और वो भी यूं वाक़या पेश आया था कि हज़रत अस्मा बिन्त उमैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक दफा कहा कि या फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हबश के अंदर मैंने देखा है कि जब किसी का इंतकाल हो जाता है तो वो लोग एक डोली तैयार करते हैं और उस डोली के अंदर मुर्दे को रख देते हैं और उसके ऊपर से कपड़ा वो लोग डाल देते हैं ताकि किसी की नज़र जनाजे पर न पड़े। और हजरत अस्मा बिन्त उमैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने उस तरीके से बना करके सैयदा कायनात को जब दिखाया तो आप इतनी खुश हुई कि आपके लब पर उस वक़्त मुस्कुराहट आ गई थी। क्यों मुस्कुराहट आ गई थी? आप देखिए, अल्लाह अकबर। आक़ा करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों हजरत सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम को 3 वसीयतें की थी। उसके अंदर से पहली वसीयत ये थी कि जब मेरा इंतकाल हो जाए तो तुम हजरत अमामा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह कर लेना, और हजरत अली ने निकाह किया था। दूसरी वसीयत आपने की थी, अल्लाह अकबर, कि मुझे एक डोली के अंदर रख करके कब्रिस्तान तक ले जाया जाए, जैसा कि हजरत अस्मा बिन्त उमैस रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बताया था। आक़ा करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, तीसरी वसीयत आपने की थी कि मेरा जनाजा रात के वक्त ले जाया जाए। आक़ा करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, ये हुजूर अलैहिस्सलाम की चहीती बेटी सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की वसीयत है। आप देखें तो सही किस कदर पर्दे का एहतमाम, किस कदर अल्लाह अकबर पर्दे की आप रज़ियल्लाहु अन्हा को फिक्र है कि आप विसाल के बाद भी वसीयत ये कर रही है, विसाल से पहले, कि जब मेरा विसाल हो जाए उस वक्त भी मेरे पर्दे का एहतमाम किया जाए, मेरे पर्दे का ख्याल रखा जाए, कि मुझे डोली में ले जाया जाए, रात में मेरा जनाजा ले जाया जाए। आका करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, मेरी बहनों को मैं यहाँ से दावत फिक्र देता हूँ। अल्लाह अकबर। आका करीम अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कनीज़ों, मैं आपको दावत फिक्र दे रहा हूँ। इस पर गौर करे कि आका करीम अलैहिस्सलाम की शहजादी को किस कदर पर्दे की फिक्र है, कि विसाल के बाद भी पर्दे का ख्याल है। लेकिन आज मेरी बहनें जो कहती है कि हम सैयदा के गुलाम हैं, हम सैयदा की चाहने वालियाँ हैं, लेकिन जिंदा रहकर भी, होशो हवाश में रहने के बाद भी आज हमारी बहनों को पर्दे की फिक्र नहीं है। शादी में बेपर्दगी है, यहाँ तक कि मैयतों में जाती है वहां पर भी बेपर्दगी, और वहां पर भी मेरी बहनें जाती है तो वहां पर भी मेकअप करके जाती है, घूमने के लिए जाती है, बेपर्दगी है। अल्लाह अकबर। खुशी के मौके पर भी बेपर्दगी है, गम के मौके पर भी बेपर्दगी है, और कहती है अपने आप को सैयदा की चाहने वाली। अगर तुम सैयदा की चाहने वाली हो तो देखो सैयदा का पर्दा किस कदर था, कि सैयदा ने अल्लाह अकबर ये भी गवारा नहीं किया कि मैं विसाल कर जाऊं, जब मुझे जाहिरी मौत आ जाए, मैं इस दुनिया से चली जाऊं,
اس وقت بھی لوگ مجھے نہ دیکھیں، اس وقت بھی میں بے پردہ نہ رہوں۔ ذرا غور کرو، ذرا خیال کرو کہ ہم کس قدر دین سے دور ہوتی چلی جا رہی ہے، ہم کس قدر تعلیمات فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کو پشے پشت ڈال رہی ہے۔ غور کرو اور خدا را پردے کا اہتمام ہر جگہ کرو، اس لیے کہ بے پردگی کام نہیں آئیں گی، کام آنے والی چیز پردہ داری ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ میری بات کو اپنے دل کے اندر بسا کر کے ہر جگہ پردے کا اہتمام کروں گی۔ آقا کریم علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، یہ 3 وصیتیں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے مولا کائنات سیدنا علی کرم اللہ وجہہ الکریم کو دی۔ آقا کریم علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ایک اور بات آپ کو بتا دوں کہ حضرت ام سلمی رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتی ہے کہ جب سیدہ کائنات مرض موت میں مبتلا ہوئی تو میں سیدہ کائنات کی تیمارداری کرنے کے لیے اکثر جایا کرتی۔ ایک دفعہ میں گئی تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو پہلے سے بہتر محسوس ہو رہا تھا، تو آپ نے مجھ سے کہا امی جان میرے غسل کے لیے پانی لائے۔ تو سیدہ ام سلمی رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہے کہ میں نے ایسا ہی کیا، آپ رضی اللہ عنہ کو پانی دی، آپ نے بہترین طریقے سے غسل کیا، اور پھر آپ نے کہا کہ ماں جی میرے لیے نئے کپڑے لائے۔ تو یہ کہتے کہ میں نے ایسا ہی کیا۔ ام سلمی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ سیدہ کائنات نے نئے کپڑے پہن لیے، اس کے بعد ایک جگہ پر آپ لیٹ گئے، آپ نے اپنا ہاتھ رخسار کے نیچے رکھا، لیٹ گئے اور کہا کہ اب میرا وفات کا وقت آ گیا ہے اور یہیں پر میں وفات کر جاؤں گی۔ آقا کریم علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، ایسا ہی ہوا۔ مولا کائنات باہر گئے ہوئے تھے، مولا کائنات جب گھر تشریف لائے، حضرت ام سلمی رضی اللہ تعالی عنہا نے ساری بات بتائی۔ حضرت علی نے کہا خدا کی قسم سیدہ کو اب اسی طریقے سے ڈولی میں رکھ کر کے دفنایا جائے گا، آپ کو غسل بھی نہیں دیا جائے گا اور آپ کے جسم پر جو لباس ہے ان کو بھی اتارا نہیں جائے گا۔ آقا کریم علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، یہاں پر بھی آپ رضی اللہ عنہ نے کس قدر پردے کا اہتمام کیا اور کس قدر آپ پاک اور صاف تھی اور کس قدر آپ دنیا سے پاک و صاف تشریف لے گئی، پردے کے ساتھ تشریف لے گئی۔ میری بہنوں کو دعوت فکر ہے اس چیز کی، غور کرے اس واقعے پر۔ آقا کریم علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، سیدہ کائنات کی نماز جنازہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے پڑھائی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے 6 مہینے بعد 3 رمضان المبارک 11 ہجری کو منگل کی رات اس دار فانی سے کوچ کر گئی۔ آقا کریم علیہ السلام کے پیارے دیوانوں، 3 رمضان المبارک کو آپ کے وصال کی تاریخ ہے۔ میں تمام عاشقان فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اپنے گھروں میں سیدہ کائنات کے نام پر فاتحہ دیں اور سیدہ کو اس کا ثواب پہنچائے۔ واللہ اعلم عز وجل ورسولہ اعلم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔